बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 सितंबर 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूं वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से आगाह रहना चाहते हैं और बर वक्त खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लम्हा बलम्हा अपडेट्स पहुंच सकें। आज की पहली खबर शामिल करेंगे। शाह सलमान का सदर पुतिन से टेलीफोनिक रब्ता। खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से टेलीफोनिक रब्ता किया। इस साल सऊदी अरब की ज़ेर क़यादत G20 में शामिल बिजनेस ग्रुप की मुख्तलिफ काविशों का जायज़ा लिया। खुसूसन कोविड-19 ने कोरोना वायरस से पैदा होने वाले मसाइल पर काबू पाने और ज़िंदगी को मामूल पर लाने से मुतल्लिक G20 के इक़दामात ज़ेर बहस आए। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक शाह सलमान ने कहा कि सऊदी अरब रूस के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात मजबूत बनाने का ख्वाहां है। उन्होंने सऊदी अरब और रूस के दरमियान बढ़ते हुए तजारती ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार किया। शाह सलमान ने तेल मंडी में तवाज़ुन और इस्तेहकाम के हवाले से OPEC+ में रूस के तामीरी किरदार की अहमियत को तस्लीम किया। इतिहाद एयर की मुसाफिरों के लिए हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम। अबू धाबी की फ़ज़ाई कंपनी अल इत्तेहाद एयरवेज़ ने सेहत और सलामती प्रोग्राम के तहत मुसाफिरों के लिए कोरोना वायरस इंटरनेशनल हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत मुतारिफ कराई है। अल-अमारात अल-यौम के मुताबिक इत्तेहाद एयर से सफ़र के दौरान अगर कोई मुसाफिर कोरोना वायरस का मरीज़ पाया गया तो उसके इलाज या करंतना का खर्च फ़ज़ाई कंपनी बर्दाश्त करेगी। अल इत्तेहाद एयर के फर्स्ट डिप्टी चेयरमैन ने बताया कि अल इत्तेहाद एयर अपने मुसाफिरों की सेहत और सलामती के सफ़र के दौरान और उसके बाद अपनी अव्वलीन तरजीहात में रखे हुए हैं। अल इत्तेहाद एयर का कहना है कि कोविड-19 इंटरनेशनल हेल्थ इंश्योरेंस अक्सा कंपनी की शराकत से फराहम की जा रही है। डिप्टी चेयरमैन ने बताया कि स्कीम के इजरा का मकसद अपने मुसाफिरों का एतमाद हासिल करना है। हमारी कोशिश है कि इत्तेहाद एयर ज़्यादा से ज़्यादा लोग सफ़र करें और अपनी सेहत और सलामती के हवाले से मुतमईन रहें। इत्तेहाद एयरलाइन का कहना है कि अब से 31 दिसंबर तक सफ़र करने वालों को कोरोना वायरस इंटरनेशनल हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत मुहैया होगी। अगर कुछ लोग पहले भी टिकट करवा चुके होंगे तो उनका नाम भी इस स्कीम में ऑटोमेटिक तरीके के तहत शामिल हो जाएगा और जो लोग आइंदा टिकट खरीदेंगे उन्हें टिकट के साथ ही इंश्योरेंस स्कीम की डॉक्यूमेंट भी फराहम किए जाएंगे। इंश्योरेंस 31 दिन के लिए मुयस्सर होगी। शुरुआत सफ़र के पहले दिन से ही मानी जाएगी। ख़वातीन की तस्वीर वायरल करने वाले एशियाई से तहकीकात। रियाद पुलिस ने ख़वातीन की तस्वीर बनाकर उन्हें सोशल मीडिया पर अपलोड करने वाले टैक्सी ड्राइवर को हिरासत में ले लिया। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA ने बताया कि रियाद शहर के मुआवन पुलिस तर्जुमान मेजर खालिद अल-क़रदैसी के हवाले से कि मुल्ज़िम का ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। मुल्ज़िम के बारे में ख़वातीन की तस्वीर बनाकर उन्हें सोशल मीडिया पर अपलोड करने के हवाले से रिपोर्ट पुलिस को मसूल होने पर उसके खिलाफ कार्रवाई की गई। मेजर अल-क़रदैसी का मज़ीद कहना था कि मुल्ज़िम एक निजी टैक्सी ड्राइवर है। उसने गाड़ी में सवार ख़वातीन की लाइल्मी और बेखबरी में उनकी तस्वीर बनाई, उसके बाद उनको सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया, जिस पर मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ साइबर क्राइम का मुकदमा दर्ज किया गया। गिरफ्तार मुल्ज़िम से तहकीकात जारी हैं, जिसके बाद उस पर साइबर क्राइम का मुकदमा दायर किया जाएगा। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में किसी की लाइल्मी में उसकी तस्वीर या वीडियो बनाना साइबर क्राइम के ज़िम्रे में आता है। ऐसा करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाती है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की शिकायत वज़ीर आज़म डिलीवरी यूनिट ही देखेगा। सऊदी अरब और दूसरे मुल्कों में मुकीम पाकिस्तानियों के लिए कायम की गई ऐप कॉल सरजमीन को पाकिस्तान सिटीज़न पोर्टल में ज़म कर दिया गया। वज़ीर आज़म डिलीवरी यूनिट PMDU के डिप्टी सेक्रेटरी आदिल सैफ साफ़ी ने बताया कि कॉल सरजमीन ऐप को सिटीज़न पोर्टल में ही मर्ज कर दिया गया है, क्योंकि शिकायत के इंदराज और उनके अदाले के लिए पहले से ही सिटीज़न पोर्टल काम कर रहा था। याद रहे कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल सुनने और उनके फौरी हल के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने जनवरी 2020 में वज़ारत समुंदर पार पाकिस्तानी के ज़ेर निगरान कॉल सरजमीन के नाम से ऐप मुतारिफ करवाई थी। वज़ीर आज़म डिलीवरी यूनिट हुकाम के मुताबिक वज़ीर आज़म के मुआवन खसूसी बराए समुंदर पार पाकिस्तानी जुल्फ़ी बुखारी ने कॉल सरजमीन और सिटीज़न पोर्टल को ज़म करने का फ़ैसला किया।
کیونکہ سٹیزن پورٹل پر براہ راست وزیر اعظم دیکھتے ہیں اور وہاں پر بھی بیرون ملک پاکستانیوں کی شکایت کے حوالے سے اطمینان بخش رد عمل دیکھنے کو آیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ کال سرزمین ایپ کو ختم نہیں کیا گیا، بلکہ وہاں پر درج ہونے والی شکایات اب وزیر اعظم سٹیزن پورٹل پر دیکھی جا سکتی ہیں۔ غیر ملکیوں کے اقامے ویزوں میں 1 ماہ کی مفت توسیع، یہ خبر ہم نے اپنے کل کے نیوز بلیٹن میں شامل کی تھی، لیکن کچھ لوگوں تک یہ خبر نہیں پہنچ پائی، تو اس لیے ہم نے اس کو دوبارہ شامل کیا ہے۔ وہ لوگ جو سعودی عرب اور سعودی عرب سے باہر چھٹی پر موجود ہیں، یا وہ لوگ جنہوں نے خروج نہائی لیا ہے، ان کے لیے حکومت نے ایک دفعہ پھر سے 1 ماہ کے لیے اقاموں میں توسیع کا فیصلہ کیا ہے۔ سبق اور عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ پاسپورٹ نے بیان میں بتایا کہ خروج زدہ ویزے پر تجارتی پیشہ ہولڈر جن غیر ملکیوں کے اقامے 1 سے 31 جو اگست ہے اس کے دوران ختم ہو گئے ہیں، ان کے اقاموں میں 1 ماہ کی فری توسیع ہوگی۔ محکمہ پاسپورٹ کے مطابق جو ڈومیسٹک ملازمین بھی ہیں، وہ اگر خروج زدہ ویزے پر سعودی عرب سے باہر گئے ہیں، ان کے اقامے ختم ہو گئے ہیں، ان کے اقاموں اور خروج زدہ ویزے میں بھی 30 ستمبر تک مفت توسیع کر دی جائے گی۔ ایسے غیر ملکی جو خروج زدہ ویزے پر سعودی عرب سے باہر گئے ہیں، ان کے اقامے مؤثر ہیں، تو ان کے خروج زدہ میں بھی توسیع 30 ستمبر تک ہو جائے گی۔ محکمہ پاسپورٹ کا کہنا ہے کہ جو غیر ملکی خروج زدہ یا خروج نہائی ویزا لے کر سعودی عرب میں مقیم ہیں اور سفری پابندیوں کی وجہ سے وہ خروج زدہ ویزا یا خروج نہائی استعمال نہیں کر سکتے، ان کے ویزوں میں 30 ستمبر تک مفت توسیع کی جائے گی۔ اور یہ توسیع آپ کو بتاتے چلیں آٹومیٹک طریقے کے تحت ہوگی، اس کے لیے آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سسٹم میں حکومت کی طرف سے سینٹرل انفارمیشن سینٹر کے تحت جو ہے آٹومیٹک طریقے سے اس کو کیا جائے گا۔ کئی علاقوں میں آج بارش اور گرد آلود ہوائیں متوقع ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ منگل 8 ستمبر کو سعودی عرب کے کئی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ اس سے قبل گرد آلود ہوائیں چلیں گی، درجہ حرارت زیادہ ہوگا۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق جازان، نجران، نصیر اور باہا کے پہاڑی علاقے گرد آلود ہواؤں سے متاثر ہوں گے۔ سلسلہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے بالائی علاقوں تک پہنچ جائے گا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ مکہ اور مشرقی ریجن کے ساحلی علاقوں میں رطوبت میں اضافے کا امکان ہے۔ بیان میں محکمہ موسمیات نے کہا کہ پیر کو رفح میں درجہ حرارت سب سے زیادہ 45 ڈگری سینٹی گریڈ رہا، جبکہ ابہا میں سب سے کم 28 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ دنیا اگلی وبا کے لیے خود کو بہتر تیار کرے۔ WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے سربراہ ٹیڈروس ادھانوم نے کہا کہ دنیا کو اگلی وبا کے لیے خود کو بہتر طور پر تیار کرنا چاہیے۔ WHO کے سربراہ نے ممالک پر ہیلتھ سیکٹر میں سرمایہ کاری پر بھی زور دیا ہے۔ برطانوی خبرساں ادارے روئٹرز کے مطابق دسمبر 2019 میں چین میں پہلے کرونا کیس سامنے آنے کے بعد سے اب تک عالمی سطح پر کرونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 2,70,00,000 سے زیادہ ہو چکی ہے، جبکہ 8,90,000 اموات ہوئیں۔ WHO کے سربراہ نے پیر کو جنیوا میں نیوز بریفنگ میں بتایا کہ کرونا آخری وبا نہیں ہوگی۔ تاریخ ہمیں سکھاتی ہے کہ وبائی امراض زندگی کی ایک حقیقت ہیں، لیکن جب آئندہ کوئی وبا آئے تو دنیا کو اس کو بہتر طریقے سے تیار رہنا چاہیے۔ روئٹرز کے مطابق انڈیا میں پچھلے 24 گھنٹے میں 90,802 نئے کیسز کا اضافہ ہوا، جو ایک دن میں سامنے آنے والے کیسز کا نیا عالمی ریکارڈ ہے۔ متاثرین کی تعداد 42,04,613 ہو گئی ہے۔ نئے مریض سامنے آنے کے بعد انڈیا برازیل کو پیچھے چھوڑتے ہوئے کیسز کی تعداد کے لحاظ سے دنیا کا دوسرا بڑا ملک بن گیا۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ انڈیا کے کچھ حصوں کو کورونا کی دوسری لہر کا سامنا ہے اور کیسز کی تعداد میں اضافے کی وجہ سے ٹیسٹ کی تعداد میں اضافہ اور لوگوں کی نقل و حرکت پر پابندی میں نرمی ہے۔ سعودی عرب میں ہوا کا معیار جانچنے کے لیے 80 اسٹیشن قائم۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ سعودی عرب کے شہروں میں آب و ہوا کا معیار جانچنے کے لیے 80 اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں۔ محکمہ موسمیات اور تحفظ ماحولیات نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں صاف ہوا کی نگرانی کے لیے 80 اسٹیشن قائم ہیں۔ ان میں سے 66 باقاعدہ عمارتوں میں ہیں، جبکہ 14 متحرک اسٹیشن بنائے گئے ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کیجیے گا، کیونکہ اس میں ملیں گی آپ کو انٹرنیشنل فلائٹس، اسپیشل فلائٹس، آپ کی چھٹی، سوالات، جوابات اور تمام اہم خبریں جو آپ کے لیے جاننا ضروری ہیں۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم۔